बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तारों की ज़बानी चैनल में हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज का दिन 27 दिसंबर बरोज़ हफ्ता कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज बुर्ज हमल। आज बुर्ज हमल वालों के लिए दिन खुद एतमादी के साथ दानिशमंदी इख्तियार करने का पैगाम लेकर आया है। ये दिन पिछले दिनों से इसलिए मुख्तलिफ महसूस होगा क्योंकि आज आप सिर्फ जोश में आकर फैसले नहीं करेंगे बल्कि नताइज को भी मद्देनजर रखेंगे। कामकाज के हवाले से आज आपके सामने कोई ऐसा मौका जिम्मेदारी आ सकती है जो आपकी सलाहियतों का असल इम्तिहान होगी। ऑफिस या कारोबार में आपको खुद पर काबू रखना होगा क्योंकि मामूली गुस्सा या जल्दबाजी किसी फायदे को नुकसान में बदल सकती है। अगर आप तहम्मुल से काम कर लेंगे तो कामयाबी यकीनी है। माली मामलात में आज मुहतात रहें। गैर जरूरी अखराजात उधार देना या फौरी सरमायाकारी नुकसान दे सकती है। बेहतर है कि बचत और मनसूबा बंदी को तरजीह दें। घरेलू जिंदगी में आज आपका रवैया घर के माहौल पर गहरा असर डालेगा। अगर आप नरमी और बर्दाश्त का मुजाहिरा करेंगे तो सुकून रहेगा, वरना अना के टकराव से बात बिगड़ सकती है। मोहब्बत के मामलात में आज सब्र और समझबूझ बहुत जरूरी है। शरीके हयात या महबूब की बात गौर से सुने। शादीशुदा अफराद के लिए दिन एक दूसरे को वक्त देने और एतमाद बढ़ाने का है। सेहत के हवाले से आज जिस्मानी तवानाई मुनासिब रहेगी मगर जहनी दबाव और बेचैनी महसूस हो सकती है। इसीलिए खुद को आराम दें और गैर जरूरी तनाव से बचें। मजमूई तौर पर आज का दिन आपको ये सबक देता है कि असल ताकत सिर्फ आगे बढ़ने में नहीं बल्कि खुद पर काबू रखने में है, और जो शख्स सब्र के साथ कदम उठाता है अल्लाह उसे जरूर कामयाब करता है। या अल्लाह हमें सब्र, हिकमत और दुरुस्त फैसलों की तौफीक अता फरमा, हमारे दिलों को सुकून दे और हमें हर आजमाइश में सुरखरू फरमा। आमीन। टॉरस बुर्जे सौर। आज बुर्ज सौर वालों के लिए दिन इस्तिकामत, तहम्मुल और अमली फैसलों का पैगाम लेकर आया है। ये दिन पिछले दिनों से इसलिए मुख्तलिफ महसूस होगा क्योंकि आज आप जज्बात के बजाय हकीकत और फायदे को सामने रखकर कदम उठाएंगे। कामकाज के हवाले से आज आपकी मेहनत आहिस्ता आहिस्ता रंग लाने लगेगी। ऑफिस या कारोबार में कोई रुका हुआ काम दोबारा रफ्तार पकड़ सकता है या किसी सीनियर की तरफ से आपकी कारकर्दगी को सराहा जा सकता है। बस जिद या हठ धर्मी से बचें और लचक दिखाएं। माली मामलात में आज इस्तेहकाम के आसार हैं मगर फिर भी गैर जरूरी अखराजात या जल्दबाजी में किए गए फैसलों से गुरेज करें। खास तौर पर किसी को उधार देना या लेन देन सोच समझ कर करें। घरेलू जिंदगी में आज सुकून और जिम्मेदारी का माहौल रहेगा। घर के किसी फर्द के साथ संजीदा मगर मस्बत गुफ्तगू से ताल्लुकात मजबूत होंगे। मोहब्बत के मामलात में आज एतमाद और वफादारी अहम किरदार अदा करेगी। अपने जज्बात का इजहार अमली अंदाज में करें। सेहत के हवाले से आज जिस्मानी थकन या गले, गर्दन और कंधों में दर्द महसूस हो सकती है, इसीलिए आराम, सादा ग़िज़ा और हल्की वर्जिश को नज़रअंदाज ना करें। मजमूई तौर पर आज का दिन आपको ये सबक देता है कि सब्र और मुस्तकिल मिजाजी वो खूबियाँ हैं जो इंसान को बगैर शोर के कामयाबी तक पहुँचा देती हैं, और अल्लाह पर भरोसा हर रास्ता आसान कर देता है। या अल्लाह हमें साबित कदम रख हमारी मेहनत में बरकत दे और हमारे दिलों को सुकून नसीब फरमा। आमीन। जेमिनी बुर्जे जूजा। आज बुर्जे जूजा वालों के लिए दिन सोच की वजाहत, बेहतर गुफ्तगू और सही सिमत इख्तियार करने का पैगाम लेकर आया है। ये दिन पिछले दिनों से इसलिए मुख्तलिफ महसूस होगा क्योंकि आज आप उलझन की बजाय मामलात को साफ और सादा अंदाज में समझने की कोशिश करेंगे। कामकाज के हवाले से आज मुलाकातें, बातचीत और राब्ते बहुत अहम साबित होंगे। ऑफिस या कारोबार में कोई नई इत्तला, ईमेल या फोन कॉल आपके लिए फायदेमंद साबित हो सकती है। बस वादे करते वक्त अपनी सलाहियत और वक्त को जरूर मद्देनजर रखें। माली मामलात में आज आमदन में मौके तो मौजूद हैं मगर साथ ही गैर जरूरी खर्च या लापरवाही नुकसान का सबब बन सकती है, इसीलिए हिसाब किताब वाज़िया रखें। घरेलू जिंदगी में आज आपकी बातों का असर ज्यादा होगा मगर नरमी और मसरत अंदाज अपनाएं तो घर का माहौल खुशगवार रहेगा। किसी पुरानी गलतफहमी को खत्म करने का भी अच्छा मौका है। मोहब्बत के मामलात में आज खुलकर बात करना जरूरी है। दिल की बात छुपाने की बजाय समझदारी से इजहार करें। सेहत के हवाले से आज ज़हनी थकन, सर दर्द या बेचैनी महसूस हो सकती है, इसीलिए स्क्रीन टाइम कम करें, पानी ज्यादा पिएं और आराम को तरजीह दें। मजमूई तौर पर आज का दिन आपको ये सबक देता है कि साफ नीयत और वाज़िया बात की जिंदगी के बहुत से मसाइल को आसान बना देती है और अल्लाह पर भरोसा उलझन का हल निकाल देती है। या अल्लाह हमें सही बात कहने और समझने की तौफीक अता फरमा, हमारे ज़हनों को सुकून और दिलों को इत्मीनान अता कर। आमीन।
कैंसर, बुर्ज सरतान। आज बुर्ज सरतान वालों के लिए दिन जज्बाती मजबूती, सब्र और अपने दिल की बात समझने का पैगाम लेकर आया है। ये दिन पिछले दिनों से इसलिए मुफ्ती महसूस होगा क्योंकि आज आप दूसरों के जज्बात के साथ साथ अपनी अंदरूनी कैफियत को भी अहमियत देंगे। कामकाज के हवाले से आज जिम्मेदारियां कुछ ज्यादा महसूस हो सकती हैं, मगर आपकी संजीदगी और खुलूस आपको मुश्किल से निकाल लेगा। ऑफिस या कारोबार में किसी पुराने मामले का हल निकलने के इम्कानात हैं, या किसी सीनियर की रहनुमाई फायदा दे सकती है। माली मामलात में आज एहतियात जरूरी है, खासतौर पर घरेलू अखराजात से जज्बात में आकर किया गया खर्च बाद में परेशानी पैदा कर सकता है। बेहतर है कि बजट बनाकर चलें। घरेलू जिंदगी में आज आपका किरदार बहुत अहम होगा। आपकी नरमी और समझदारी घर के माहौल को पुरसकून बना सकती है। किसी करीबी रिश्ते के साथ दिल की बात करने से गलत फहमियां दूर होंगी। मोहब्बत के मामलात में आज खलूस और तहफ़्फ़ुज़ का एहसास नुमाया रहेगा। अपने जज्बात को नरमी से बयान करें। शादीशुदा अफराद के लिए दिन बाहमी ताउन और जज्बाती कुर्बत बढ़ाने वाला है। सेहत के हवाले से आज मेदे, नींद या ज़हनी दबाव से मुतल्लक मसाइल महसूस हो सकते हैं, इसलिए आराम, सादा ग़िज़ा और दुआ को तरजीह दें। मजमूई तौर पर आज का दिन आपको ये सबक देता है कि असल ताकत दिल की नरमी और सब्र में है, और जब इंसान अल्लाह पर भरोसा रखता है तो दिल को वो सुकून मिलता है जो किसी और चीज़ से नहीं मिलता। या अल्लाह हमारे दिलों को सुकून अता फरमा, हमें सब्र और हौसला दे और हमारे घरों में मोहब्बत और रहमत नाज़िल फरमा। आमीन। लियो, बुर्ज असद। आज बुर्ज असद वालों के लिए दिन खुद एतमादी के साथ आजिज़ी इख्तियार करने का पैगाम लेकर आया है। ये दिन पिछले दिनों से इसलिए मुफ्ती महसूस होगा क्योंकि आज आप क़यादत तो करेंगे, मगर जिद और अना की बजाय समझदारी और नरमी के साथ। कामकाज के हवाले से आपके सामने कोई अहम जिम्मेदारी या फैसला आ सकता है जिसमें आपकी सलाहियतें खुलकर सामने आएंगी। ऑफिस या कारोबार में लोग आपकी बात सुनेंगे, मगर शर्त यह है कि आप दूसरों की राय को भी अहमियत दें। जल्दबाजी या गुस्सा फायदे को नुकसान में बदल सकता है। माली मामलात में आज आमदन के मौके बन सकते हैं, मगर साथ ही गैर जरूरी दिखावे या फजूल खर्ची से बचना होगा। खास तौर पर दोस्तों या तकरीबात पर खर्च सोच समझ कर करें। घरेलू जिंदगी में आज आपकी मौजूदगी घर के माहौल को मुतासर करेगी। अगर आप मोहब्बत और तवज्जो देंगे तो घर में खुशी और सुकून रहेगा। किसी पुरानी बात को अना का मसला बनाने के बजाय दरगुजर करें। मोहब्बत के मामलात में आज जज्बात मजबूत होंगे, मगर कंट्रोल जरूरी है। अपने जज्बात का इजहार खलूस से करें, ना कि हुक्म चलाने के अंदाज में। सेहत के हवाले से आज तवानाई अच्छी रहेगी, मगर दिल, ब्लड प्रेशर या जहनी दबाव का ख्याल रखें। आराम और मस्बत सोच फायदा देगी। मजमूई तौर पर आज का दिन आपको ये सबक देता है कि असल लीडर वही होता है जो दिल को जीतना जानता हो, और जब इंसान आजिज़ी इख्तियार करता है तो अल्लाह उसे मजीद इज्जत अता फरमाता है। या अल्लाह हमें आजिज़ी, हिकमत और हुस्न इखलाक अता फरमा, हमारी ताकत को खैर का जरिया बना और हमें हर तकब्बुर से बचा। आमीन। विर्गो, बुर्ज सुंबला। आज बुर्ज सुंबला वालों के लिए दिन तरतीब, समझदारी और अंदरूनी इत्मीनान का पैगाम लेकर आया है। ये दिन पिछले दिनों से इसलिए मुख्तलिफ महसूस होगा क्योंकि आज आप छोटी छोटी बातों पर उलझने की बजाय असल मसले पर तवज्जो देंगे। कामकाज के हवाले से आज आपकी बारीक बीनी और मेहनत नुमाया रहेगी। ऑफिस या कारोबार में कोई रुका हुआ काम मुकम्मल हो सकता है, या किसी अहम फाइल, रिपोर्ट या मंसूबे में कामयाबी मिलने के आसार हैं। बस खुद पर हद से ज्यादा तनकीद करने से बचें, क्योंकि यही आदत आपको जहनी दबाव में मुब्तला कर सकती है। माली मामलात में आज मुहतात मगर मतवाज़न रवैया इख्तियार करें। बचत के साथ साथ जरूरी अखराजात को भी समझदारी से पूरा करें। कोई पुराना माली मसला आहिस्ता आहिस्ता हल की तरफ जा सकता है। घरेलू जिंदगी में आज आपका ताउन और जिम्मेदाराना रवैया सबके लिए सहारा बनेगा। किसी करीबी रिश्ते के साथ खुलकर बात करने से दिल का बोझ हल्का होगा और ताल्लुकात में बेहतरी आएगी। मोहब्बत के मामलात में आज अमली मोहब्बत अहम रहेगी। बातों की बजाय छोटे छोटे अमल आपके जज्बात की सच्चाई साबित करेंगे। सेहत के हवाले से आज मैदा, असाब या थकन का एहसास हो सकता है, इसीलिए सादा ग़िज़ा, मुनासिब नींद और खुद को वक्त देना बहुत जरूरी है। मजमूई तौर पर आज का दिन आपको ये सबक देता है कि कामिल होने की कोशिश की बजाय मतवाज़न जिंदगी अपनाएं, क्योंकि जब इंसान खुद पर रहम करता है तो अल्लाह भी उसके लिए आसानियां पैदा फरमा देता है। या अल्लाह हमें ज़हनी सुकून अता फरमा, हमारी मेहनत को कबूल फरमा और हमें शुक्र और सब्र की तौफीक दे। आमीन। लिब्रा, बुर्ज मीज़ान। आज बुर्ज मीज़ान वालों के लिए दिन तवाज़ुन के साथ खुद एतमादी पैदा करने का पैगाम लेकर आया है।
یہ دن پچھلے دنوں سے اس لیے مختلف محسوس ہوگا کیونکہ آج آپ کو دوسروں کو خوش رکھنے کے ساتھ ساتھ اپنی ضروریات اور احساسات کا بھی اہمیت دینی ہوگی۔ کام کاج کے حوالے سے آج کوئی اہم فیصلہ یا معاہدہ سامنے آ سکتا ہے۔ آفس یا کاروبار میں صاف اور واضح موقف اختیار کرنا آپ کے لیے آپ کے حق میں بہتر رہے گا۔ بار بار سوچنے سے یا فیصلہ ٹالنے سے موقع ہاتھ سے نکل سکتے ہیں۔ مالی معاملات میں آج اعتدال ضروری ہے۔ غیر ضروری خرچ یا کسی پر حد سے زیادہ انحصار نقصان کا سبب بن سکتا ہے۔ اسی لیے بجٹ اور منصوبہ بندی پر خاص توجہ دیں۔ گھریلو زندگی میں آج نرمی اور سمجھداری بہت اہم ہوگی۔ کسی قریبی رشتے کے ساتھ کھل کر بات کرنے سے غلط فہمی دور ہو سکتی ہے اور دل کا بوجھ ہلکا ہوگا۔ محبت کے معاملات میں آج توازن کے ساتھ خودداری بھی ضروری ہے۔ اپنی حدود واضح رکھنا رشتے کو کمزور نہیں بلکہ مضبوط بناتا ہے۔ صحت کے حوالے سے آج ذہنی دباؤ، بے چینی یا نیند کی کمی محسوس ہو سکتی ہے، اسی لیے خود کو وقت دیں۔ ہلکی سیر اور مثبت سوچ فائدہ دے گی۔ مجموعی طور پر آج کا دن آپ کو یہ سبق دیتا ہے کہ زندگی میں اصل سکون تب آتا ہے جب انسان دوسروں اور خود کے درمیان صحیح توازن قائم کر لیتا ہے اور اللہ پر بھروسہ ہر فیصلہ آسان بنا دیتا ہے۔ یا اللہ ہمیں درست فیصلوں کی توفیق عطا فرما، ہمارے دلوں میں سکون اور اعتدال پیدا فرما، آمین۔ اسکارپیو، برج اقرب۔ آج برج اقرب والوں کے لیے دن اندرونی طاقت، ضبط نفس اور گہری سمجھ بوجھ کا پیغام لے کر آیا ہے۔ یہ دن پچھلے دنوں سے اس لیے مختلف محسوس ہوگا کیونکہ آج آپ جذباتی رد عمل کی بجائے خاموشی اور حکمت کے ساتھ حالات کو سنبھالیں گے۔ کام کاج کے حوالے سے آج آپ کسی پوشیدہ حقیقت، راز یا ایسی بات کا علم ہو سکتا ہے جو آپ کے مستقبل کے فیصلوں میں اہم کردار ادا کرے گی۔ آفس یا کاروبار میں ہر کسی پر فوراً اعتماد کرنے کی بجائے مشاہدہ کرنا بہتر رہے گا، خاص طور پر شراکت داری یا ٹیم ورک میں۔ مالی معاملات میں آج خاص احتیاط ضروری ہے۔ ادھار دینا، لین دین یا کسی بھی قسم کے معاہدے میں جلد بازی نقصان کا سبب بن سکتی ہے۔ ہر بات تحریری اور واضح رکھیں۔ گھریلو زندگی میں آج سنجیدہ مگر پرسکون ماحول رہے گا۔ کسی قریبی رشتے کے ساتھ دل کی بات کرنے سے اعتماد بڑھے گا اور ذہنی بوجھ کم ہوگا۔ محبت کے معاملات میں آج جذبات گہرے ہوں گے مگر شک، غصے یا بدگمانی سے بچنا ضروری ہے۔ صحت کے حوالے سے آج ذہنی دباؤ، نیند کی کمی یا اندرونی بے چینی محسوس ہو سکتی ہے، اسی لیے خود کو آرام اور دعا اور مثبت سوچ کا وقت دیں۔ مجموعی طور پر آج کا دن آپ کو یہ سبق دیتا ہے کہ اصل طاقت آواز بلند کرنے میں نہیں بلکہ خود پر قابو رکھنے میں ہے، اور جو شخص صبر اختیار کرتا ہے اللہ اس کے لیے بند راستے بھی کھول دیتا ہے۔ یا اللہ ہمیں بصیرت، صبر اور دل کا سکون عطا فرما، ہمیں ہر فتنہ اور آزمائش سے محفوظ رکھ، آمین۔ سیگیٹیریس، برج قوس۔ آج برج قوس والوں کے لیے دن سوچ میں گہری سمت تعین اور سمجھداری کے ساتھ آگے بڑھنے کا پیغام لے کر آیا ہے۔ یہ دن پچھلے دنوں سے اس لیے مختلف محسوس ہوگا کیونکہ آج آپ صرف آزادی اور جوش پر نہیں بلکہ اپنے فیصلوں کے اثرات پر بھی غور کریں گے۔ کام کاج کے حوالے سے آج کوئی نیا موقع، پیشکش یا سفر سے متعلق معاملہ سامنے آ سکتا ہے۔ آفس یا کاروبار میں جلد بازی فائدے کی بجائے نقصان دے سکتی ہے، اسی لیے ہر بات کو اچھی طرح سمجھ کر فیصلہ کریں۔ کسی تجربہ کار شخص کی رائے لینا آج فائدہ دے سکتا ہے۔ مالی معاملات میں آج احتیاط ضروری ہے۔ غیر ضروری خریداری، سفر یا سرمایہ کاری بجٹ کو متاثر کر سکتی ہے، اسی لیے منصوبہ بندی کے ساتھ خرچ کریں۔ گھریلو زندگی میں آج سادگی اور سکون اہم ہوں گے۔ گھر کے افراد کے ساتھ وقت گزارنے سے ذہنی دباؤ کم ہوگا اور کسی پرانی غلط فہمی کو ختم کرنے کا موقع مل سکتا ہے۔ محبت کے معاملات میں آج آزادی اور وابستگی کے درمیان توازن رکھنا ضروری ہے۔ اپنے جذبات کا اظہار ضرور کریں مگر کسی پر دباؤ نہ ڈالیں۔ شادی شدہ افراد کے لیے دن اعتماد اور باہمی سمجھ بوجھ کا ہے۔ صحت کے حوالے سے آج جسمانی توانائی کچھ کم اور ذہنی تھکن زیادہ محسوس ہو سکتی ہے، اسی لیے آرام، ہلکی ورزش اور مثبت سوچ پر نظر انداز نہ کریں۔ مجموعی طور پر آج کا دن آپ کو یہ سبق دیتا ہے کہ اصل آزادی وہی ہے جو ذمہ داری اور شعور کے ساتھ ہو، اور جب انسان اللہ پر بھروسہ رکھتا ہے تو صحیح راستے خود بخود واضح ہو جاتے ہیں۔ یا اللہ ہمیں درست راستہ دکھا، ہمارے دلوں میں صبر، یقین پیدا فرما، ہمارے ہر قدم میں خیر شامل فرما، آمین۔ کیپریکارن، برج جدی۔ آج برج جدی والوں کے لیے دن ذمہ داری، ثابت قدمی اور خاموش کامیابی کا پیغام لے کر آیا ہے۔
یہ دن پچھلے دنوں سے اس لیے مختلف محسوس ہوگا کیونکہ آج آپ صرف نتائج کے بجائے اپنے طریقہ کار اور نیت پر بھی توجہ دیں گے۔ کام کاج کے حوالے سے آج ذمہ داریاں بڑھ سکتی ہیں، مگر آپ کی محنت، نظم و ضبط اور مستقل مزاجی آہستہ آہستہ مثبت نتائج دے گی۔ آفس یا کاروبار میں کوئی پرانا منصوبہ یا رکا ہوا کام دوبارہ حرکت میں آ سکتا ہے۔ بس جلد بازی یا ضد سے بچیں۔ مالی معاملات میں آج استحکام کے آثار ہیں، مگر غیر ضروری سختی یا فضول خرچی سے دونوں نقصان دہ ہو سکتے ہیں۔ خرچ اور بچت میں توازن رکھیں۔ گھریلو زندگی میں آج سنجیدہ مگر مطمئن ماحول رہے گا۔ گھر کے کسی فرد کے ساتھ کھل کر بات کرنے سے رشتے مضبوط ہوں گے اور دل کو سکون ملے گا۔ محبت کے معاملات میں آج اعتماد اور ذمہ داری اہم کردار ادا کرے گی۔ جذبات کا اظہار کم مگر سچا رکھیں۔ صحت کے حوالے سے آج جسمانی تھکن، خاص طور پر کمر درد، گھٹنوں یا جوڑوں میں درد محسوس ہو سکتا ہے، اسی لیے آرام، ہلکی ورزش اور مناسب غذا کو نظر انداز نہ کریں۔ مجموعی طور پر آج کا دن آپ کو یہ سبق دیتا ہے کہ صبر اور مستقل محنت اور طاقت جو انسان کو خاموشی سے کامیابی تک پہنچا دیتی ہے، اور اللہ پر بھروسہ ہر مشکل کو آسان بنا دیتا ہے۔ یا اللہ ہماری محنت میں برکت عطا فرما، ہمیں ثابت قدم رکھ اور ہمارے دلوں کو سکون نصیب فرما، آمین۔ ایکویریس، برج دلو۔ آج برج دلو والوں کے لیے دن تخلیقی سوچ، مثبت توانائی اور منصوبہ بندی کا پیغام لے کر آیا ہے۔ یہ دن پچھلے دنوں سے اس لیے مختلف محسوس ہوگا کیونکہ آج آپ کے خیالات واضح اور مربوط رہیں گے اور آپ جلد بازی کے بجائے سوچ سمجھ کر فیصلے کریں گے۔ کام کاج کے حوالے سے آج کوئی نیا منصوبہ یا آئیڈیا سامنے آ سکتا ہے جو ابتدا میں مشکل لگے مگر مستقبل میں بھی فائدہ مند ثابت ہوگا۔ آفس یا کاروبار میں کسی ساتھی یا سینئر کی رائے لینا آج آپ کے لیے سود مند ہوگا۔ مالی معاملات میں آج اعتدال اختیار کریں۔ غیر ضروری اخراجات یا جلد بازی میں کیے جانے والی سرمایہ کاری نقصان کا سبب بن سکتی ہے اور بچت پر توجہ دیں۔ گھریلو زندگی میں آج خاموشی اور تعاون زیادہ سکون بخش ہوں گے۔ گھر کے کسی فرد کے ساتھ نرمی اور سمجھداری سے بات کرنے سے رشتے مضبوط ہوں گے۔ محبت کے معاملات میں آج خلوص اور ایمانداری اہم ہے۔ اگر جذبات کو نرمی اور محبت سے ظاہر کریں گے تو تعلقات میں گہرائی آئے گی۔ شادی شدہ افراد کے لیے دن اعتماد بڑھانے اور سمجھ بوجھ کا ہے۔ صحت کے حوالے سے آج ذہنی دباؤ یا تھکن محسوس ہو سکتی ہے، اسی لیے آرام، مثبت سرگرمی اور دعا کو ترجیح دیں۔ مجموعی طور پر آج کا دن آپ کو یہ سبق دیتا ہے کہ تخلیقی سوچ، صبر اور اللہ پر بھروسہ ہر مشکل کو آسان بنا دیتا ہے اور کامیابی دیر پا اور برکت والی ہوتی ہے۔ یا اللہ ہمارے دلوں کو مثبت سوچ، حکمت عطا فرما، ہمارے فیصلوں میں رہنمائی دے اور ہمارے رشتوں کو مضبوط بنا، آمین۔ پائسیز، برج حوت۔ آج برج حوت والوں کے لیے دن جذباتی سکون، خلوص اور سمجھداری کا پیغام لے کر آیا ہے۔ یہ دن پچھلے دنوں سے اس لیے مختلف محسوس ہوگا کیونکہ آج آپ اپنے جذبات کو زیادہ تحمل اور حکمت کے ساتھ سنبھالیں گے۔ کام کاج کے حوالے سے آج آپ کی محنت اور لگن سب کی نظر میں آئے گی۔ آفس یا کاروبار میں کوئی پرانا مسئلہ حل ہونے کے امکانات ہیں یا کسی پچھلے منصوبے میں مثبت پیش رفت ہو سکتی ہے۔ اگر آپ صبر اور حکمت کے ساتھ کام کریں گے تو نتائج دیر پا اور فائدہ مند ہوں گے۔ مالی معاملات میں آج غیر ضروری خرچ یا جلد بازی نقصان کا سبب بن سکتی ہے، اسی لیے بجٹ اور منصوبہ بندی پر توجہ دیں۔ گھریلو زندگی میں آج محبت اور سکون کا ماحول غالب رہے گا۔ گھر کے افراد کے ساتھ وقت گزارنا دل کو خوشی دے گا اور کسی پرانی غلط فہمی یا اختلاف کا خاتمہ ممکن ہے۔ محبت کے معاملات میں آج خلوص، صبر اور سمجھداری بہت اہم ہے۔ اگر آپ اپنے جذبات کو نرمی اور ایمانداری سے ظاہر کریں تو رشتوں میں مضبوطی آئے گی۔ شادی شدہ افراد کے لیے دن باہمی تعاون اور اعتماد بڑھانے والا ہے۔ صحت کے حوالے سے آج ذہنی دباؤ یا تھکن محسوس ہو سکتی ہے، اسی لیے آرام، نیند اور مثبت سرگرمی کو ترجیح دیں۔ مجموعی طور پر آج کا دن آپ کو یہ سبق دیتا ہے کہ صبر، خلوص اور اللہ پر بھروسہ ہر مشکل کو آسان بنا دیتا ہے اور دل کی نرمی اور سچائی آپ کی زندگی میں خوشی اور سکون لاتی ہے۔ یا اللہ ہمارے دلوں کو سکون اور محبت عطا فرما، ہمیں صبر اور سمجھداری عطا کر اور ہمارے ہر کام میں برکت دے، آمین۔ ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کر دیں۔